नांदेड़ शहर के सुमैया कॉलोनी में वाक़ मस्जिद सुमैया व मदरसा अरबिया में अरबी तालीम का बाकायदा इंतज़ाम किया जाता है। अब तक यहाँ तलबा को सिर्फ क़ायदा और नाज़िरा कुरान की तालीम दी जाती थी, ताहम मस्जिद की इंतज़ामिया ने एक अहम और काबिल तहसीन फ़ैसला करते हुए शोबा हिफ्ज़ कुरान क़ायम करने का ऐलान किया है, जो कि डे बोर्डिंग की तर्ज पर चलाया जाएगा। सुबह बच्चे स्कूल की तालीम मुकम्मल करके यहाँ आएंगे और दिन भर वो मस्जिद में रहकर कुरान हिफ्ज़ करेंगे। मकतब की जानिब से तलबा के लिए एक वक्त के खाने का भी इंतज़ाम किया जाएगा। इस तरह की इत्तला मस्जिद इंतज़ामिया कमेटी की जानिब से दी गई है। इस सिलसिले में गुज़िश्ता रोज़ बाद नमाज मगरिब मस्जिद में एक आम इजलास मुनक़िद किया गया, जिसमें शहर के मारूफ आलिम दीन मस्जिद ख्वाजगा निज़ाम कॉलोनी के इमाम व ख़तीब मुफ्ती खालिद शाकिर क़ासमी और मस्जिद ख़ुरैशिया के इमाम व ख़तीब मुफ्ती अहमद क़ासमी ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर ख़िताब करते हुए दोनों उलमा ने मौजूदा दौर में असली तालीम के साथ दीनी तालीम के हुसूल की अहमियत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि नई नस्ल के सही अक़ायद की हिफाजत, इस्लामी अक़दार की आबियारी और दीन की बुनियादी तालीमात से वाक़फ़ियत के लिए दीनी मदारिस और मकातिब का क़याम वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने इस बात पर भी तशवीश ज़ाहिर की कि बाज़ असरी दरसगाहों में ऐसी फ़िक्री और तहज़ीबी सरगर्मियों को फ़रोग़ देने की कोशिश की जा रही है जो इस्लामी तालीमात से हम आहंग नहीं है। ऐसे हालात में अगर बच्चों को दीन की बुनियादी तालीमात से आरास्ता न किया जाए तो उनके गुमराही की राह पर चल पड़ने का अंदेशा बढ़ जाता है। इसी मकसद के पेश नज़र मसाजिद में मदारिस और मकातिब का निज़ाम क़ायम किया जाता है। उलमा ने कहा कि मस्जिद सुमैया व मदरसे अरबिया की इंतज़ामिया ने दीनी तालीम के फ़रोग़ की जानिब एक और अहम कदम उठाते हुए मदरसे व मकतब में शोबा हिफ्ज़ कुरान क़ायम करने का जो फ़ैसला किया है वो काबिल तहसीन है। इस शोबे में वो तलबा दाखिला ले सकेंगे जो बाकायदा नाज़िरा कुरान की तालीम मुकम्मल कर चुके होंगे। इसके बाद इन्हें बाकायदा हिफ्ज़ कुरान की तालीम दी जाएगी ताकि वो भी कुल वक्ती दीनी मदारिस की तलबा की तरह कुरान करीम हिफ्ज़ करने की सआदत हासिल कर सके। बताया गया कि मस्जिद के मदरसे में शोबे हिफ्ज़ कुरान के क़याम का मुनफरिद तालीमी मनसूबा हैदराबाद की मस्जिद अज़ीज़िया के कामयाब मॉडल से मुतासिर होकर शुरू किया गया है। इस मकसद के लिए मस्जिद कमेटी के ज़िम्मेदारान ने बाज़ाब्ता तौर पर मस्जिद अज़ीज़िया का दौरा किया, वहाँ के तालीमी निज़ाम का तफसीली जायज़ा लिया और इसी तर्ज पर नांदेड़ में इस मंसूबे का आगाज़ किया। इंतज़ामिया के मुताबिक शोबा हिफ्ज़ में दाखिल होने वाले तलबा की तालीम व तरबियत के लिए मतलूबा सलाहियत और तजुर्बा रखने वाले असातिज़ा का तक़र्रुर भी किया जा रहा है। तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि यह मनसूबा कामयाब होगा और बड़ी तादाद में तलबा हाफिज़ कुरान बनने की सआदत हासिल करेंगे। इजलास में सुमैया कॉलोनी और अतराफ़ के इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले बड़ी तादाद में मुक़ामी अफराद ने शिरकत की। आखिर में इज्तिमाई दुआ के साथ इजलास का इख्तिताम अमल में आया। ब्यूरो रिपोर्ट MCN उर्दू न्यूज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूल लहू कुन फ़यकून। सूरह यासीन की ये आयत मैंने अभी तिलावत की, उसका तर्जुमा है वो तो जब किसी चीज़ का इरादा करता है तो इसका काम बस ये है कि इसे हुक्म दे कि हो जा और वो हो जाती है। यकीनन कई दिनों से ये कोशिशें थी कि हमारे मकतब में एक ऐसा शोबा हो जिसमें हाफिज़ कुरान तैयार हो, और जिस तरीक़े से हमारे मकतब में हमारे असातिज़ा, हमारे ज़िम्मेदार जो कोशिशें कर रहे थे उनकी काविशें आज कामयाब हुई और हाफिज़ कुरान हिफ्ज़ का जो शोबा है उसकी शुरुआत इंशाअल्लाह आज के इस प्रोग्राम में जिसकी इफ्तिताह हो गई और कल से इंशाअल्लाह वो जो है सो अमल में आएगा। अब इसका फ़ायदा हमारे महल्ले के सभी जो अफराद हैं, उनके जो बच्चे हैं वो तो अभी पढ़ते ही हैं मकतब में, फिर भी मैं गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों को इस शोबे में दाखिल करने के लिए उनकी हौसला अफजाई कीजिए। ये वक्त की ज़रूरत है। आज अगर कोई बच्चा हिफ्ज़ करता है तो यकीनन उसके सीने में अल्लाह का कलाम मौजूद होता है, और जिस तरीक़े से हमारे बच्चे आज गुमराह हो रहे हैं, तालीम तो
عصری لے رہے ہیں لیکن ان کی شخصیت جو ہے سو جیسی نکھرنا ہے ویسی نہیں نکھر رہی. جب ان کے سینے میں قرآن موجود ہوگا تو یقیناً وہ بچوں کو کوئی چیز بہکا نہیں سکیں گی, گمراہ کر نہیں سکیں گی, اور وہ انشاءاللہ عصری تعلیم میں بھی اپنے ماں باپ کا نام کمائیں گے. اور آپ ہمارے سبھی جو کمیٹی ممبرس ہیں اور جس میں اساتذہ بھی ہے, ان سبھی کی کوششیں آج کامیاب ہوئی, اس کی مجھے بہت خوشی ہے. سمیہ مسجد اور مکتب میں آج حفظ قرآن کے شعبے کا افتتاح ہوا, اور اس افتتاحی پروگرام میں محلے کے جو لوگ حاضر ہوئے تھے ان کے سامنے حفظ کی افادیت اور اہمیت کے بارے میں بات رکھی گئی. اور یہ حفظ کا شعبہ جو شروع کرنے کا ہمارے ذہن میں آیا, اس کی وجہ یہ بنی کہ ہمارے یہاں کے ملک کے جو دوسرے اقوام ہیں وہ اسٹڈی پوائنٹ کے تحت اپنے بچوں کو 8-8 گھنٹے 10-10 گھنٹے 16-16 گھنٹے پڑھا رہے ہیں اور ان کے کمپٹیشن بھی لے رہے ہیں, لیکن ہماری ملت کے اندر یہ چلن نہیں ہے. تو ہم بہت دنوں سے سوچ رہے تھے کس طرح اس کو اپنی ملت میں رائج کیا جائے. تو ہم نے سوچا کہ قرآن کے ذریعے اس کو رائج کیا جائے تو اس کا ہم سب کو فائدہ ہوگا. جب حفظ کریں گے تو بچے ہمارے 4-4 گھنٹے 8-8 گھنٹے اس کے لیے وقت دینا پڑے گا, بیٹھنا پڑے گا, اور تو اس وجہ سے ان کے اندر علم کے لیے بیٹھنے کا ایک مادہ پیدا ہوگا, ایک ان کے پر ان کی امید جگے گی. اسی طرح ایک انٹرویو میں ایڈوکیٹ فیضان مصطفیٰ سے انٹرویو لیتے ہوئے ایک اینکر نے کہا کہ آپ اتنی باتیں کرتے ہیں, ان باتوں کو آپ حاصل کرنے کے لیے کتنا پڑھتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ میں روز 300 سے 600 صفحات کی کتابیں پڑھتا ہوں. او ہو, اتنے پڑھتے ہیں کیا؟ تو انہوں نے کہا میری والدہ کہتی ہیں کہ یہ آپ کچھ بہت کم پڑھتے ہیں, ایسا کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرے بڑے بھائی جو ہے وہ اتنی ہی کتابیں ایک دن میں 2-2 کتابیں پڑھتے. تو پڑھنا ہم جب تک وقت نہیں نکالیں گے اس وقت تک ہم علم کو حاصل نہیں کر سکیں گے. زیادہ وقت ہم کو پڑھنے میں لگانا پڑے گا. اور یہ سب دیکھ کر ہی ہم نے یہاں پر اس بچوں کے اندر زیادہ سے زیادہ بیٹھ کے پڑھنے کی ان کے اندر جستجو ہو, ان کو ایک عادت ہو, اس لیے یہ, اور اس میں دنیا کا بھی فائدہ ہے اور دین کا بھی فائدہ ہے, دونوں بھی فائدے. اس نسبت سے ہم نے یہاں پر ڈے بورڈنگ کے تحت حفظ قرآن کا یہاں شعبہ شروع کیا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو قبول کرے اور اس سے ملت کو زیادہ سے زیادہ فائدہ. ملک کے معروف تعلیمی ادارے شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنز ناندیڑ نے نیٹ 2027 کی تیاری کرنے والے باصلاحیت ریپیٹرز طلباء کے لیے ایک خصوصی اور مکمل طور پر مفت کوچنگ پروگرام شاہین 50 نیٹ ریپیٹرز 2027 بیچ کا اعلان کیا ہے. اس اسکیم کے تحت 50 منتخب طلباء کو مفت کوچنگ فراہم کی جائے گی جنہوں نے نیٹ 2026 میں شرکت کی ہو اور جن میں 425 یا اس سے زائد نمبر حاصل کرنے کی صلاحیت موجود ہو. شاہین اکیڈمی انتظامیہ کا ماننا ہے کہ ایک امتحان کسی طالب علم کی مکمل صلاحیت کا پیمانہ نہیں ہو سکتا, بلکہ کامیابی کے لیے محنت, استقامت اور بعض اوقات ایک دوسرے موقع کی بھی ضرورت پڑتی ہے. اسی تصور کو سامنے رکھتے ہوئے نیٹ ریپیٹرز کے لیے یہ خصوصی بیچ شروع کی جا رہی ہے تاکہ وہ نیٹ 2027 کے امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کر سکے. شاہین اکیڈمی ناندیڑ کے اس خصوصی پروگرام میں کمپلیٹ سلیبس, ویکلی ٹیسٹ, نیٹ طرز کے موک ایگزامز, آف لائن اور آن لائن ہائبرڈ کلاسز کی سہولت, روزانہ پریکٹس اور ڈاؤٹس کلیئرنس سیشنز, انفرادی رہنمائی اور حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ کارکردگی کا تجزیہ اور بہتری کے خصوصی منصوبے شامل ہے. اکیڈمی کے مطابق اس کے تحت پہلی بیچ کا آغاز 6 جولائی سے ہو رہا ہے جبکہ سیکنڈ بیچ کا 20 جولائی سے آغاز ہو رہا ہے. نشستیں محدود ہے, اس لیے خواہش مند طلباء سے جلد از جلد درخواست دینے کی اپیل کی گئی ہے. واضح ہے کہ شاہین اکیڈمی ناندیڑ سے تعلیم حاصل کرنے والے طلباء نے گزشتہ برسوں میں نیٹ اور JEE کے امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کر چکے ہیں اور یہ سلسلہ اسی طرح آگے بھی جاری رہے گا انشاءاللہ. مزید معلومات کے لیے طلباء اور سرپرست حضرات شاہین اکیڈمی حساپور واگی روڈ بائی پاس کے قریب ناندیڑ سے رابطہ کر سکتے ہیں یا اسکرین پر دیے جا رہے موبائل نمبر پر بھی معلومات حاصل کی جا سکتی ہے. بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز.